बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद पाक पढ़ने वाले की परेशानी कैसे ख़त्म होती है, आज एक बड़ा हैरान कुन राज बयान करने जा रहे हैं। दरूद पाक की ऐसी फ़जीलत कि जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं, दरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी में शामिल रखते हैं, ज़ाहिर है वो भी इंसान हैं और हम पर मुश्किल वक्त आता रहता है। ज़िंदगी इसी का नाम है। इंसान बाज़ औक़ात बहुत सारी परेशानियों से भी दो चार हो जाता है। हालात और वक्त बाज़ औक़ात इंसान को आजमाइश से भी गुजारते हैं और ज़िंदगी में नशेब व फराज आते रहते हैं। लेकिन जो लोग दरूद पाक की कसरत करने वाले हैं ना, चूँकि हमारा फ़ोकस अहले दरूद लोगों पर होता है, हम मुखातिब ही अहले दरूद लोगों से होते हैं। जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं, दरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी में मोहब्बत से शामिल किए हुए हैं, उनकी ज़िंदगियों में क्या बदलाव आते हैं, क्या तब्दीलियाँ आती हैं, कैसे इनकलाब, कैसे उनको फैज़ मिलता है, कौन कौन से फ़ायदे अहले दरूद को अपनी ज़िंदगी में मिलते हैं दरूद पाक की कसरत करने की वजह से, दरूद पाक का ज़िक्र करने की वजह से। और आज का जो मौजू है वो यही है कि जब एक अहले दरूद को परेशानी आती है ना, तो फिर उसकी वो परेशानी कैसे ख़त्म होती है और किस तरह से उसकी मदद की जाती है और कैसे उसके मामलात को आसान किया जाता है। बड़ा कोई ये खूबसूरत सीक्रेट है दरूद शरीफ का, दरूद पाक पढ़ने वालों के लिए, कि जब इंसान को किसी हालात की वजह से कोई ऐसी परेशानी आ जाती है जिसे वो समझता है कि शायद अब मैं स्ट्रेस का शिकार हो जाऊं या डिप्रेशन में चला जाऊं, और सम टाइम नेचुरली ऐसा होता है कि इंसान जब किसी परेशानी में होता है ना, किसी मुसीबत में होता है, कोई आजमाइश से गुज़र रहा होता है, तो उसके तफक्कुरात जो है ना वो और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इंसान 100 किस्म की दलीलें सोचना शुरू कर देता है, हर किस्म की सोचें उसके माइंड में आना शुरू हो जाती हैं। लेकिन दरूद पाक पढ़ने वाले का ना मामला ज़रा अलग है। अब उसको अगर परेशानी आती है तो उसके साथ क्या होता है ज़रा सुनिएगा, और इंशाअल्लाह ताला ये राज सुनकर, ये जुमला सुनकर, ये खूबसूरत फ़जीलत अहले दरूद के लिए जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं, सुनकर उनकी रूहें सरशार हो जाएंगी। जब कोई अहले दरूद, सच्चा आशिक रसूल, वो शख्स जो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुहब्बत करता है ना, और मुहब्बत में हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को याद करता है, सिद्के दिल से जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपना ताल्लुक़ जोड़ ले। अब यहाँ पर असल बात, असल वो राज अगले जुमले में ज़रा सुनिएगा, गौर कीजिएगा कि जो शख्स सिद्के दिल, खलूस नियत और मुहब्बत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपना ताल्लुक़ जोड़ लेता है, अपनी निस्बत का दामन जोड़ लेता है ना, तो उसको जब कोई परेशानी आ जाए तो वल्लाह माँ की ममता बाद में तड़पती है, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फ़ज़ल और करम पहले हो जाता है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुहब्बत की निगाह उस शख्स पर पहले पड़ जाती है, वहाँ से रहमतों के ख़जाने उतरते हैं उस शख्स पर जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं। अगर वो परेशानी में आ जाए, है तो वो अहले दरूद ना, दरूद पाक की कसरत करता है, हर वक्त अपनी ज़ुबान को दरूद शरीफ से तर रखता है। अब आ गई उस पर परेशानी, अब वो परेशान है, दिल बेचैन है, दिल में इज़्तिराब है, और दिल में चूँकि वो परेशानी घर कर रही है, तो यकीन करें अहले दरूद जब परेशानी में मुब्तला होता है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह यानी रिसालत से ऐसा करम, ऐसा फ़ज़ल उस शख्स पर होता है कि उसकी अपनी अक्ल हैरान रह जाती है। लेकिन अब इस फ़ज़ल और करम को पाने के लिए ना, ख़ास तौर पर परेशानी के उस वक्त में आपका सिद्के दिल से हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जुड़ना बहुत ज़रूरी है। अपने अंदर की वो कामिल यकीन और मुहब्बत को मुस्तहकम करना बहुत ज़रूरी है। ये जो बारगाह रिसालत से जो फ़ज़ल और करम की निगाह पड़ जाती है ना, ख़ास तौर पर अहले दरूद जब वो परेशान होता है
ہوتا اس وقت ہے، یہ کیفیت اس کو نصیب تب ہوتی ہے، یہ فضل اور کرم اس پر تب ہوتا ہے جب وہ سچی نیت کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد اور ان کے ذکر کو محبت کے ساتھ اپنے دل میں رچا بسا لیتا ہے۔ پھر وہ جب پریشان ہوتا ہے نا، پھر جب پریشانی اس کے دل میں ٹھکانہ کرنے لگتی ہے، پھر ایسا کرم، ایسا فضل ہوتا ہے کہ انسان ایسے نا خوشی سے سرشار ہو جاتا ہے۔ کبھی یہ تجربہ کر کے دیکھیے گا، اہل درود لوگوں کی زندگیوں میں ایسے تجربات، ایسے مشاہدات ہوتے رہتے ہیں۔ کبھی آپ نے اس چیز کو بڑا قریب سے محسوس کیا ہوگا کہ آپ پریشانی میں ہیں، یکدم کوئی پریشانی آئی، اچانک کوئی ایسا معاملہ بن گیا، تو ابھی آپ پریشانی اپنے دل میں لے ہی رہے ہوتے ہیں کہ ایسا کرم، ایسا فضل ہوتا ہے اللہ پاک کی طرف سے، ایسی رحمت کی خاص نگاہ آپ پر ڈالی جاتی ہے، ایسا وسیلہ کوئی بن کر آتا ہے کہ آپ خود بھی حیران رہ جاتے ہیں۔ کہاں سے مسئلہ حل ہو گیا، کہاں سے آسانی پیدا کر دی گئی، کہاں سے اسباب پیدا کر دیے گئے، انسان خود بھی سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ کبھی اگر ایسا زندگی میں کوئی ایک واقعہ آپ کے ساتھ ہوا ہو نا، کوئی ایک چیز آپ نے مشاہدہ کی ہو اپنی زندگی کے اندر کہ پریشان وقت میں آپ کی کیسے مدد ہوئی، کیسے وسیلہ کوئی بنا، کیسے اسباب پیدا کر دیے گئے، کیسے اس مشکل کو آسان کر دیا گیا، یہ آپ نے ضرور بتانا ہے کہ جی ایسا ہی ہم ایک ایسے وقت سے گزرے تو ہمارے لیے ایسے ہی آسانی معجزے کی طرح پیدا کر دی گئی۔ یہ آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے۔ اہل درود لوگوں کی زندگیوں میں یہ تجربات ہوتے ہیں، وہ مشاہدات اپنی زندگیوں میں کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ بھی یہ چیز محسوس کرتے ہیں نا تو آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے، تاکہ دوسرے لوگوں کو موٹیویشن ملے کہ جب انسان صدقے دل سے، سچے دل کے ساتھ، محبت کے ساتھ، تعظیم اور ادب کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنی محبت کا تعلق جوڑتا ہے نا، پھر وہ شخص زیادہ دیر تو پریشان رہ نہیں سکتا۔ حیران کن راز ہے نا، زیادہ دیر پریشانی ایسے شخص کے دل میں ٹھکانہ کر ہی نہیں سکتی، زیادہ دیر تک پریشانی اس کے دل میں رہتی ہی نہیں۔ اس کا دل اب زیادہ دیر بے چین تھوڑی رکھا جا سکتا ہے۔ جس دل میں حضور کی محبت ہو وہ زیادہ دیر پھر بے چین، پریشان حال میں نہیں ہوتا۔ کبھی یہ زندگی میں تجربہ کر کے دیکھیے گا، اپنے دلوں کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبتوں کے ساتھ بھر لیں، کبھی یہ دل پریشان نہیں ہوگا، کبھی یہ دل بے چین نہیں ہوگا، اس دل میں کبھی غم نہیں آئے گا۔ خاص طور پر دنیاوی معاملات کے غم آپ کے دلوں میں ٹھکانہ نہیں کر سکیں گے جب آپ کے دل میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کی روشنی کا چراغ جل رہا ہو۔ تو درود پاک کی کثرت کریں کہ یہ روشنی کا چراغ آپ کے دلوں میں ہمیشہ قائم و دائم رہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ کتنے زخموں کا بسیرا ہے بدن میں میرے، یا رسول اللہ مجھے خاک شفا دی جائے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔